यूँ लग रहा है कि जैसे मिडल ईस्ट के अंदर, मशरिक़ वस्ती के अंदर कुछ बहुत गैर मामूली होने जा रहा है, कुछ ऐसी तब्दीली होने जा रही है जो शायद बड़ी तेज़ी के साथ रूनुमा भी हो सकती है, मगर ऐन मुमकिन है कि उसके अंदर मज़ीद वक़्त भी लग सकता है। वो तब्दीली क्या है? होता कुछ यूँ है कि भारत के अंदर G20 का इजलास होता है और भारत इस इनिशिएटिव को लेता है कि हम क्यों ना एक ऐसा इकोनॉमिक कॉरिडोर को ले लें जो भारत को मिडल ईस्ट के साथ और मिडल ईस्ट जो कंट्रीज़ हैं वहाँ से रेलवे के ज़रिए कनेक्ट हो किसी भी सी बोर्ड के साथ, यानी कि ज़ाहिर है जो फ़िलहाल जो एक मैप जो सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है उसके ऊपर हम आगे चल के बात करते हैं कि आखिर इस इकोनॉमिक कॉरिडोर का रूट क्या होगा, क्या प्लान है भारत के। मैं भारत की बात इसलिए कर रहा हूँ कि भारतीय मीडिया के मुताबिक ये जो इकोनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से बात की गई है वो ये समझते हैं, भारत की मीडिया के रिपोर्ट्स के मुताबिक वो ये है कि ये भारत का आइडिया था जो भारत ने फिर अमेरिका के साथ डिस्कस किया और इसको जो G20 इजलास हुआ है रिसेंटली भारत के अंदर, उसमें तमाम जो ममालिक हैं उसके अंदर एक MOU साइन हुआ है उनके माबैन। MOU ज़ाहिर है एक बहुत इब्तदाई स्टेज होती है किसी भी मुआहदे को लेकर और ये भी से स्टार्ट किया गया है। और इसका एक और भी एंगल ये है कि अमेरिका के इस हवाले से अमेरिका के ऊपर काफ़ी तनकीद भी हो रही थी कि चूँकि जो एक चाइना का प्रोजेक्ट था बेल्ट एंड रोड का, जिसमें बंदरगाहों के ज़रिए, जिसमें सड़क के ज़रिए, जिसमें रेल के ज़रिए अपनी प्रोडक्ट्स को जो है वो दुनिया भर के अंदर फैलाना है, यूरोप के अंदर फैलाना है, अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर फैलाना है। तो 2008 से जो चाइना का जो प्रोजेक्ट था वो तो जारी सारी है। ये इकोनॉमिक कॉरिडोर अभी से स्टार्ट हो रहा, यानी कि अभी चूँकि MOU साइन हुआ है, ये इम्प्लीमेंट्स कब से होता है, इसके अंदर चीज़ें क्या हैं, कुछ चीज़ें हैं जो बड़ी कॉम्प्लिकेटेड भी हैं। वो अगर हम आपके सामने रखें तो उस सूरत हाल के अंदर हमें ये नज़र आता है कि जो भारत का मंसूबा है, जो MOU साइन हुआ है इस इकोनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से, वो ये है कि भारत से कोई भी जहाज़ है वो दुबई से आता है, दुबई से जो आगे सामान की जो तरसील है वो एक मिडल ईस्ट कंट्रीज़ रेलवे का एक ऐसा निज़ाम बना लें और उसके ज़रिए आप इसराइल की जो बंदरगाह है हाइफ़ा, वहाँ तक ये उस बंदरगाह तक ये सामान पहुँचे और फिर वहाँ से बज़रिया समंदर जो है ये जाए सामान जो है अमेरिका या यूरोप कंट्रीज़ के अंदर, ये सामान इसकी तरसील को यकीनी बनाया जा सके। अब ये रूट जो है इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा यकीनन ये होगा कि अभी जो रूट इस्तेमाल किया जा रहा है सुएज़ कैनाल का, उसमें चूँकि वक्त बहुत ज़्यादा लगता है सामान की तरसील के हवाले से, तो अगर ये रूट हो जाता है, ये जो इकोनॉमिक कॉरिडोर हो जाता है जिसका MOU साइन हुआ है G20 समिट के अंदर, इसमें तकरीबन 40% जो है वो वक्त बच सकता है। इसीलिए इन ममालिक की कोशिश है कि एक तो चाइना के अल्टरनेट एक मुतबादिल हम निज़ाम भी दे देंगे और इससे ये है कि हमारी जो तिजारत है उसके अंदर तेज़ी भी आएगी और वसअत भी आएगी और हमारा वक्त भी जो है वो काफ़ी हद तक बच सकता है। मगर इसके लिए ये भी ज़रूरी है कि सऊदी अरब और इसराइल की जो ताल्लुकात हैं वो बहाल हो जाएं और सऊदी अरब बाज़ाब्ता तौर पर इसराइल को तस्लीम कर ले। अब ये वो बड़ा अहम नुक्ता है। इसमें हो क्या रहा है? हो कुछ यूँ रहा है कि अमेरिका की जानिब से बारहा ये कोशिश की गई है, कुछ अरब ममालिक तो हैं जिसमें मराकश है, बहरीन है, मुत्तहिदा अरब अमारात हैं, इन्होंने इसराइल को बाज़ाब्ता तौर के पर तस्लीम किया है, सिफारती ताल्लुकात भी हैं और स्वीडन के हवाले से भी ये स्टेटमेंट सामने आई थी कि स्वीडन भी बहुत जल्द जो है इसराइल को तस्लीम कर लेगा, मगर चूँकि वहाँ की कुछ मारूसी हालात हैं, फिर वहाँ पर फ़ौजी बगावत भी होगी, लेकिन मामला जो है वो लटक गया है इसराइल को लेकर। बहरहाल अब अमेरिका की ये कोशिश है कि सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो एक पेज के ऊपर आ जाएँ और सदर जो बाइडन, उनकी क़यादत, उनकी जमात भी ये चाहती है कि ये जो काविश है ख़ारजा अमूर के हवाले से एक बड़ा महाज़ है, अगर इसके अंदर उनको कामयाबी मिल जाती है तो आइंदा इलेक्शन में वो इसी एक अहम स्टेप को लेकर आगे चल सकते हैं जो कि उनकी जीत को यकीनी बना सकता है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम कर लेगा बग़ैर कुछ अपनी चीज़ें मनवाए? जो डील अमेरिका की जानिब से पेशकश की जा रही है, जिस ऑफ़र की पेशकश है सऊदी अरब को, वो ये कि आपके दिफ़ाई अमूर जितने भी हैं वो अमेरिका उनको देखेगा। कोई भी मुल्क अगर आपके ऊपर हमलावर होने का सोचेगा भी, ऐसा कुछ स्टेप उठाता भी है, तो अमेरिका आगे आएगा। मगर चूँकि अमेरिका के साथ ताल्लुकात सदर जो बाइडन की क़यादत आने के बाद कुछ अच्छे नहीं रहे हैं, आइडियल ताल्लुकात नहीं रही हैं। सऊदी अरब को इस चीज़ के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात थे कि जो उनकी एक बड़ी ऑयल कंपनी है आरामको, जब उसके ऊपर एक हमला किया गया मुबैना तौर के ऊपर सऊदी क़यादत की जानिब से ये इल्ज़ाम आयद किया गया कि यमन के अंदर जो हौसी हैं उनकी जानिब से ये हमला किया गया है, मगर अमेरिका ने इसके ऊपर कोई अपना ख़ास असर रसूख नहीं दिखाया, वो इन्वॉल्व नहीं हुए। और फिर सहाफ़ी जमाल खाशोगी के कत्ल के हवाले से भी अमेरिका जो है वो काफ़ी टफ़ टाइम देता रहा है सऊदी क़यादत को। ये तो वो तमाम चीज़ें थीं जो सऊदी अरब और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो किसी हद तक मुतासिर हुए हैं। मगर अब जो अमेरिका की काविश है वो ये चाहता है कि सऊदी
سعودی عرب اور اسرائیل کے تعلقات ایک جیسے ہو جائیں یا بحال ہو جائیں اور سعودی عرب باضابطہ طور پر اسرائیل کو تسلیم کر لے، مگر اس کے لیے مطالبات ہیں کچھ جو سعودی عرب کی جانب سے امریکہ کے سامنے رکھے گئے ہیں۔ وہ مطالبات کیا ہیں وہ ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے ہیں۔ اور مطالبات کے حوالے سے اگر ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلیں تو کہا یہ جا رہا ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بدلے میں سعودی عرب امریکی ساختہ جدید ہتھیاروں اور سب سے زیادہ متنازع سول نیوکلیئر پروگرام بشمول اندرون ملک یورینیم افزودگی کے لیے امریکی ضمانتوں کا مطالبہ کر رہا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایسے معاہدے سے اسرائیل خلیجی طاقت کے ساتھ تجارتی اور دفاعی تعلقات سے فائدہ بھی اٹھائے گا۔ یعنی کہ اگر سعودی عرب یہ چاہتا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر امریکہ ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کو بالکل ٹھیک کر لیں اور اسرائیل کو باضابطہ طور پر تسلیم کر لیں، تو پھر سعودی عرب یہ بدلے میں یہ چاہتا ہے کہ آپ کے جو جدید اسلحہ ہے وہ آپ ہمیں دیں گے، اور پھر سول نیوکلیئر پروگرام ہے اس میں بھی وہ تعاون مانگ رہا ہے، یورینیم کی افزودگی کے حوالے سے بھی وہ تعاون طلب کر رہا ہے۔ تو یہ کوئی آسان نہیں ہوگا امریکہ کے لیے، اور یہ فقط یہاں تک نہیں ہے۔ اب چونکہ سعودی عرب اسلامی دنیا کے اندر اپنا ایک اثر رسوخ رکھتا ہے، عرب ممالک کے اندر ایک اثر رسوخ رکھتا ہے، تو اس کو اپنے لوگوں کی فیس سیونگ کے لیے اور مسلم ورلڈز کی ایک فیس سیونگ کے لیے اس کو کچھ ایسی چیزیں بھی کرنی ہیں جو فلسطین کے حق میں بھی ہوں۔ اب ریسنٹلی فلسطین کا بھی ایک وفد، ایک ڈیلیگیشن سعودی عرب میں جاتا ہے اور وہاں کی قائدہ سے ملاقاتیں کرتا ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کو استوار کرنے لگے ہیں تو پھر اس کے لیے لازم ہے کہ ہمارے بھی کچھ مطالبات ہیں ان کو آپ منوائیں اور اس کے بعد یہ اسٹیپ اٹھائیں، اور وہ مطالبات کیا ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اور مطالبات کے حوالے سے اگر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ مغربی کنارے کے کچھ حصوں کو جو اس وقت مکمل اسرائیلی کنٹرول میں ہے، سن 1990 کے اوسلو امن معاہدے کے تحت، جنہیں ایریا سی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، کو فلسطینی اتھارٹی کی حکمرانی والے علاقوں میں منتقل کیا جائے اور مغربی کنارے میں اسرائیلی آبادکاری کی مکمل بندش کر دی جائے۔ تقریباً $200 ملین سالانہ کی فلسطینی حکام کو سعودی مالی امداد دوبارہ شروع کر دی جائے، جو 2016 میں سست بھی ہو گئی تھی، اور پھر 3 سال کے بعد جو ہے ظاہر ہے اس کو پھر بند بھی کر دیا گیا تھا۔ مقبوضہ مشرقی بیت المقدس میں امریکی قونصل خانے کو دوبارہ کھولا جائے، جو فلسطینیوں کے لیے سفارتی مشن تھا اور جسے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بند کر دیا تھا۔ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان امریکہ کی ثالثی میں مذاکرات دوبارہ شروع کیے جائیں، جہاں سے وہ سن 2014 میں اس وقت کے وزیر خارجہ جان کیری کی قیادت میں جاری تھے، مگر ظاہر ہے پھر وہ بند ہو گئے تھے۔ تو ناظرین، یہ وہ مطالبات ہیں جو فلسطینی قیادت کی جانب سے سعودی عرب کے سامنے رکھے گئے ہیں کہ اگر آپ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہی ہیں، ان کے ساتھ تعلقات استوار کرنے جا رہی ہیں، تو پھر یہ مطالبات ہماری طرف سے ہیں۔ اور ظاہر ہے سعودی عرب نے ہی فلسطینی قیادت سے کہا ہے کہ جو آپ کے جو مطالبات ہیں وہ آپ ہمارے سامنے رکھیں، اور یہی ہم پھر امریکہ چونکہ اس تمام ڈیل کے اندر ایک ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے تو امریکہ کے سامنے یہ رکھیں گے۔ مگر یہ وہ مطالبات ہیں جو اتنے آسان نہیں ہیں، اسرائیل ان کو ہرگز تسلیم نہیں کرے گا۔ امریکہ کے لیے بھی بڑا مشکل ہوگا، کیونکہ آپ کو بھی یاد ہوگا کہ ٹرمپ نے بھی ایک ایسی ہی کوشش کی جو کہ خود ساختہ ایک ڈیل، ایک ایگریمنٹ کروانے کی کوشش کی، جس کے اندر زیادہ تر وہ نکات تھے جو اسرائیل کو سوٹ کرتے تھے، اور ٹرمپ جو ہے وہ ایک جبری طور کے اوپر ان چیزوں کو نافذ کرنا چاہتے تھے، مگر فلسطینی قیادت اس چیز سے علیحدہ ہوگی اور پھر وہ فارمولہ بھی ٹرمپ کا نہیں ہو سکا۔ اور موجودہ جو امریکی قیادت ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ خوش اسلوبی کے ساتھ معاملات طے پا جائیں، مگر یہ جو مطالبات چاہے وہ سعودی عرب کی قیادت کی جانب سے رکھے جا رہے ہیں، چاہے وہ فلسطینی قیادت کی جانب سے رکھے جا رہے ہیں، تو یہ وہ مطالبات ہیں، نکات ہیں، یہ آسان نہیں ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ مڈل ایسٹ میں سعودی عرب اور اسرائیل ایک پیج پر آتے ہیں، تعلقات استوار ہوتے ہیں، اگر ہوتے ہیں تو پھر کیا یہی جو مطالبات دونوں فریقین کی جانب سے رکھے جا رہے ہیں، کہ یعنی کہ سعودی عرب اور فلسطین کی جانب سے انہیں منوان تسلیم کر لیا جاتا ہے، یا چینجز ہوں گی؟ اگر کچھ متبادل یا چینجز ہوں گی، تبدیلیاں ہوں گی، تو کیا فلسطینی قیادت اس کے اوپر راضی ہو جائے گی، سعودی عرب کی قیادت راضی ہو جائے گی؟ یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔